नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। 3 लोगों की कुर्बानी कबूल नहीं होती। मोहतरम नाज़रीन, ईद कुर्बान पर कुर्बानी करने के फ़ज़ाइल, बरक़ात और सवाब से हम मुसलमान बखूबी वाकिफ़ हैं। कुर्बानी करने के हवाले से हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से रिवायत है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कुर्बानी के दिन आदम का बेटा कोई ऐसा अमल नहीं करता जो अल्लाह को खून बहाने यानी जानवर की कुर्बानी करने से ज़्यादा महबूब हो। वो जानवर क़यामत के दिन अपने सींगों, खुरों और बालों समेत आएगा और नेकी के पलड़े में रखा जाएगा। कुर्बानी के जानवर का खून ज़मीन पर गिरने से पहले अल्लाह की बारगाह में शर्फ़ कबूलियत हासिल कर लेता है, इसलिए खुश दिली से कुर्बानी किया करो। एक मुसलमान जिस पर कुर्बानी वाजिब हो और वो कुर्बानी का जानवर ख़रीदे, पैसे खर्च करे, जानवर की देखभाल करे और ईद उल अज़हा के दिन उस जानवर को कुर्बानी की नीयत से ज़िबा करे और पता चले कि उसकी कुर्बानी कबूल ही नहीं हुई, कुर्बानी ज़ाया हो गई, जानवर के पैसे ज़ाया हो गए, जानवर की खिदमत करना ज़ाया हो गई। मोहतरम नाज़रीन, 3 लोग ऐसे हैं जो कुर्बानी तो करते हैं मगर उनकी कुर्बानी कबूल नहीं होती। हज़रत सैयदना इमाम जाफ़र सादिक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु लोगों को दरस कुरान और कुर्बानी की फ़जीलत और कुर्बानी के मसाइल के हवाले से वाज़ व नसीहत फरमा रहे थे। इतने में आपने फरमाया, लोगों, हर एक शख्स की कुर्बानी कबूल हो जाती है, चाहे वो गुनाहगार हो, बदकार हो, सियाहकार हो, अल्लाह जल्ल शान इसकी कुर्बानी भी कबूल फरमा लेते हैं। दुनिया में 3 बदकिस्मत लोग ऐसे हैं जिनकी ना तो कुर्बानी कबूल होती है, ना हज कबूल होता है और ना ही कोई नमाज कबूल होती है। लोगों ने पूछा, हजरत वो बदकिस्मत 3 लोग कौन कौन से हैं जिनकी कुर्बानी कबूल नहीं होती? मोहतरम नाज़रीन, वो 3 बदकिस्मत लोगों के बारे में वीडियो में आगे चलकर आपको बताएंगे, लेकिन उससे पहले नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान सुन लेते हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से एक दिन सहाबा कराम रज़ी अल्लाह ताला अन्हुम ने दरियाफ़्त किया, पूछा कि या रसूलल्लाह, ये कुर्बानी क्या है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये कुर्बानी तुम्हारे बाप दादा हज़रत सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम की सुन्नत मुबारक है। ये सुनकर सहाबा कराम ने मज़ीद पूछा, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इस पर हमें सवाब कितना मिलेगा, इस पर हमें नेकियां कितनी मिलेंगी? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जानवर के हर एक बाल के बराबर तुमको एक एक नेकी मिलेगी। कुर्बानी के लिए तुम्हारा जितना बड़ा जानवर होगा, जितने बड़े जानवर के ऊपर जितने बाल होंगे, हर एक बाल के बराबर तुम्हें एक एक नेकी का सवाब मिलेगा। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी प्यारी बेटी हज़रत फ़ातिमा ज़हरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा को फरमाया कि बेटी फ़ातिमा, उठो, कुर्बानी के जानवर के पास रहो। अब आपके नाम का जो जानवर अल्लाह की बारगाह में कुर्बान होने जा रहा है, अपने घर में उस जानवर के बिल्कुल करीब रहो। ये सुनकर हज़रत फ़ातिमा ज़हरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने वजह पूछी कि अब्बा हजूर, मैं इसमें क्या हिकमत छुपी हुई है कि मैं जानवर के क्यों पास रहूं, बिल्कुल करीब क्यों रहूं? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बेटी फातिमा, वो इसलिए कि इस जानवर के खून का पहला कतरा ज़मीन पर गिरते ही अल्लाह पाक तुम्हारे पिछले तमाम गुनाहों को मिटा देगा और ख़त्म कर देगा। हज़रत सैयदना इमाम जाफ़र सादिक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु लोगों को दरस कुरान और कुर्बानी की फ़जीलत और कुर्बानी के मसाइल के हवाले से वाज़ व नसीहत फरमा रहे थे। इतने में आपने फरमाया, लोगों, हर एक शख्स की कुर्बानी कबूल हो जाती है, चाहे वो गुनाहगार हो, बदकार हो, सियाहकार हो, अल्लाह पाक उसकी कुर्बानी भी कबूल फरमा लेते हैं। दुनिया में 3 बदकिस्मत लोग ऐसे हैं जिनकी ना तो कुर्बानी कबूल होती है, ना हज कबूल होता है और ना ही कोई नमाज कबूल होती है। लोगों ने पूछा, हज़रत वो बदकिस्मत 3 लोग कौन कौन से हैं जिनकी कुर्बानी कबूल नहीं होती? फरमाया, नंबर 1, शिर्क करने वाला। शिर्क करने वाले का कोई भी अमल कबूल नहीं होता, ना नमाज कबूल होती है, ना हज कबूल होता है, ना ही कुर्बानी कबूल होती है। शिर्क क्या है? अल्लाह के साथ किसी को शरीक ठहराना, अल्लाह के दरवाजे को छोड़कर किसी गैर के दरवाजे पर जाकर भीख मांगना, मुश्किलात का हल मांगना, ये शिर्क है। हमारे माशरे में ये बात आम है कि बहुत सारे लोग पीरों फ़कीरों के मज़ारों पर जाते हैं और वहाँ जाकर सजदे भी करते हैं और कहते हैं कि बाबा जी, हमें औलाद नसीब फरमा, हमारी मुश्किलात का हल फरमा, हमारे दुखड़े दर्द वगैरह। ये लोग कितना बड़ा गुनाह कर रहे हैं। इस घटिया आज़ारी को सुनकर जो अल्लाह का वली होता है वो भी उस पर लानत कर रहा होता है। और
بدبخت انسان، تیرا خدا میں تو نہیں، تو کیوں مجھے فرعون بنانا چاہتا ہے؟ میں نے کبھی خدائی کا دعویٰ نہیں کیا، میں تو اللہ کا بندہ ہوں جس کے دروازے پر جا کر میں رحمت کی بھیک مانگتا تھا۔ تو اس کے دروازے پر جا کر سجدہ کیوں نہیں کرتا؟ اس مالک کے دروازے پر جا کر بھیک کیوں نہیں مانگتا؟ ہاتھ کیوں نہیں پھیلاتا؟ میرے دروازے کے سامنے تجھے سجدہ کرتے ہوئے شرم نہیں آتی؟ اسے شرک کہتے ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے صحابہ سے فرمایا کہ شرک سے بچنا، تمہارے ٹکڑے ٹکڑے کیوں نہ کر دیے جائیں، پھر بھی شرک نہ کرنا۔ شرک کرو گے تو یاد رکھنا کہ تم لوگ تباہ اور برباد ہو جاؤ گے، تمہارا کوئی بھی عمل قبول نہیں ہوگا۔ انسان جب زنا کرتا ہے تو اللہ پاک کو بہت زیادہ غصہ آتا ہے۔ اللہ تعالیٰ زانی انسان پر غضبناک ہوتے ہیں۔ غضبناک کیوں ہوتا ہے؟ مومن جب زنا کر رہا ہوتا ہے تو اس وقت ایمان سے خالی ہو جاتا ہے۔ مومن جب چوری کر رہا ہوتا ہے تو اس وقت بھی ایمان سے خالی ہو جاتا ہے۔ مومن جب جھوٹ بول رہا ہوتا ہے تو اس وقت بھی ایمان سے خالی ہو جاتا ہے۔ اگر ایمان ہو بھی صحیح تو کس کھاتے کا ہے؟ ایمان جو تمہیں گناہ سے نہیں روک سکتا۔ اللہ بے نمازیوں، چوری، دیگر گناہوں پر غضبناک ہوتے ہیں، لیکن اتنا زیادہ نہیں ہوتے۔ کس وقت اللہ پاک بہت زیادہ غضبناک ہوتے ہیں؟ جب ایک انسان اللہ کا دروازہ چھوڑ کر غیر کے دروازے پر جا کر ہاتھ پھیلاتا ہے، جھولی پھیلاتا ہے، بھیک مانگتا ہے، خیرات مانگتا ہے، مدد طلب کرتا ہے، وہ بدقسمت انسان ہوتا ہے جس پر اللہ تعالیٰ بہت زیادہ غضبناک ہوتے ہیں۔ پوچھا گیا حضرت دوسرے لوگ کون سے ہیں جس کی قربانی قبول نہیں ہوتی؟ فرمایا دوسرے لوگ وہ ہیں جو حرام کے پیسوں سے قربانی کا جانور خرید کر اللہ کی راہ میں قربان کرنے والے لوگ ہیں۔ یہ بھی وہ لوگ ہیں جن کی نماز قبول نہیں ہوتی۔ حرام اللہ تعالیٰ کو ناپسند ہے، اس لیے کہ حرام پر شیطان ہر وقت تھوکتا رہتا ہے۔ حرام اپنی اولاد کو کبھی نہ کھلانا۔ حرام تمہاری اولاد کی آنکھ سے شرم حیا چھین لے گا، تمہاری اولاد کو بے حیا بنا ڈالے گا، تمہاری اولاد کو بغیرت بنا ڈالے گا۔ پوچھا گیا حضرت تیسرے بدبخت لوگ کون سے ہیں جن کی قربانی قبول نہیں ہوتی؟ فرمایا وہ ہیں جو سود کا کاروبار کرنے والے ہیں، سود کا بزنس کرنے والے ہیں، لوگ جو مجبور کو کم پیسے دے کر زیادہ وصول کرتے ہیں۔ فرمایا تین لوگوں کے علاوہ گناہ گار ہو، بدکار ہو، سیاہ کار ہو، مسلمان ہو، ہر ایک انسان کی قربانی قبول ہو جاتی ہے۔ ان تین لوگوں کی قربانی قبول نہیں ہوتی جب تک یہ پکی توبہ نہیں کر لیتے، پختہ توبہ نہیں کرتے، پختہ مطلب ارادہ نہیں کر لیتے۔ اصل میں قربانی کی حقیقت تو یہ ہے کہ بندہ خود اپنی جان کو اللہ کے سامنے پیش کر رہا ہوتا ہے، اپنی جان کی قربانی پیش کر رہا ہوتا ہے۔ اللہ پاک کو یہ گوارا ہرگز نہ ہوتا تو اللہ پاک نے فرمایا لوگوں تم جانور ذبح کرو، تم ہمارے نام پر جانور ذبح کرو، ہم یہی سمجھیں گے کہ تم نے خود کو ہمارے نام پر قربان کر دیا۔ سبحان اللہ۔ ویڈیو بہت معلوماتی تھی، اور اگر آپ کو اچھی لگی ہو، معلوماتی لگی ہو ویڈیو تو ویڈیو کو لائک بھی کریں، اور عید آنے سے پہلے اور لوگوں کے ساتھ شیئر بھی کریں تاکہ لوگوں کے علم میں اضافہ ہو سکے۔ بہت سے لوگ ہمارے ایسے دین کی بہت سارے فضائل ہیں، مسائل ہیں، ایسی بہت ساری باتیں ہیں جن سے بے خبر ہوتے ہیں، تو کسی کا بھلا ہو، کسی کا فائدہ ہو جائے، اس لیے اس ویڈیو کو لازمی سے آپ لوگوں نے آگے تک شیئر کرنا ہے تاکہ عید آنے سے پہلے جو لوگ قربانی کرنا چاہتے ہیں اللہ تعالیٰ ان کی قربانی قبول فرمائے، اور انہیں بھی ان سب تفصیل کا پتہ ہونا چاہیے۔ ویڈیو اگر پسند آئی ہے تو لائک کریں، چینل پر نیو ہے تو چینل کو سبسکرائب کر کے بیل نوٹیفیکیشن کو آل پر کر لیں۔ شکریہ مجھے سننے کا۔ اللہ حافظ۔